दोस्तों आज मैं आपको 3 ऐसी वर्जिशें बताने जा रहा हूं जो आप अपने घर में बासानी अपने कमरे के अंदर अपने बेडरूम के अंदर कर सकते हैं और उससे आप अपने मर्दाना हार्मोन टेस्टोस्टेरोन लेवल को बेहतर कर सकते हैं। और जब टेस्टोस्टेरोन लेवल ऊपर जाता है तो उससे सिर्फ आपकी मर्दाना ताकत नहीं बढ़ती, उससे आपके कब्ज के मसाइल ठीक रहने लगते हैं, उससे आपका ब्लड प्रेशर ठीक रहता है, कोलेस्ट्रॉल नीचे आता है। बेसिकली टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो है ये एक एनाबॉलिक हार्मोन है। एनाबॉलिक हार्मोन का मतलब यह है कि ये जिस्म में आपके पट्टों को मजबूत करता है। आपके जिस्म में दो तरह के हार्मोन्स होते हैं, एक होते हैं कैटाबॉलिक हार्मोन जो जिस्म को तोड़ते फोड़ते हैं, जैसे मैं कोर्टिसोल की अगर बात कर लूं तो ये जिस्म में नुकसान भी पहुंचाने वाले कुछ हार्मोन्स मौजूद होते हैं। और कुछ एनाबॉलिक हार्मोन होते हैं जो कि जिस्म में पट्टों को तवानाई देते हैं, जिस्म को मजबूत बनाते हैं, इसमें बिल्डिंग करते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी सेहत ठीक रहे, ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहे, कोलेस्ट्रॉल नीचे रहे, तो आपको अपने टेस्टोस्टेरोन लेवल को ऊपर करना पड़ेगा। अक्सर मर्द बहुत ज्यादा थकावट का शिकार हो जाते हैं, लेकिन वो समझते हैं शायद कि ये उम्र का तकाजा है। लेकिन याद रखें, हम लोग अक्सर लोगों में ये देखते हैं, डॉक्टर्स के क्लिनिक पे जो पेशेंट्स आते हैं, कि वो वक्त से पहले ही हिम्मत हार जाते हैं। थोड़ा सा सीढ़ियां चढ़ेंगे सांस चढ़ना शुरू हो जाता है। कब्ज के मसाइल रोज का मसला है उनका। मेदे के मसाइल, तेजाबियत रोज का मसला है। पट्ठों में खिंचाव रोज का मसला है। तो ये ज्यादातर लोगों में टेस्टोस्टेरोन की कमी इसका वजह बनती है, और उससे फिर नींद भी खराब होती है, उससे गुस्सा, चिड़चिड़ापन, दिल की धड़कन तेज होना, हाथ पांव सोना, ये तमाम मसाइल टेस्टोस्टेरोन की कमी की वजह से जन्म लेते हैं। आज मैं आपको 3 बहुत ही सादा वर्जिशें बताने जा रहा हूँ। इसमें जो नंबर 1 एक्सरसाइज है वो है स्क्वाट्स, जिसको उठक बैठक भी कहते हैं। अच्छा, ये स्क्वाट्स जो है इसको किंग ऑफ एक्सरसाइजेस कहा गया है। मतलब ये तमाम वर्जिशों की बादशाह है। उसकी वजह क्या है कि जब आप उठक बैठक करते हैं या स्क्वाट्स करते हैं तो आपके ग्लूट्स मसल्स, जो हिप के मसल्स हैं, टांगों के बड़े मसल्स, जो फ्लेक्सर और एक्सटेंसर मसल्स हैं, वो स्टिमुलस होते हैं। आपके कोर मसल्स जो आपके जिस्म को सपोर्ट करते हैं वो मजबूत होते हैं। उसकी वजह से आपके हार्मोन जागने लगते हैं और टेस्टोस्टेरोन लेवल जो है वो अपने अरूज पे पहुंच जाता है। इसीलिए मैं बताता हूं कि सेहत जो है वो महंगी महंगी दवाइयों में नहीं है, वो आपके अपने हाथ के अंदर है। वर्जिश करें, अच्छी खुराक खाएं, तो आप देखेंगे कि आपकी जवानी जो है वो बहुत देर तक आपका साथ देगी। 20 से 30 दफा दिन में अगर आप स्क्वाट्स कर लें, आप देखेंगे आपके बारे न्यारे हो जाएंगे। और ये ऐसी एक्सरसाइज है, सस्ती तरीन है। आपको इसके लिए कोई इक्विपमेंट नहीं चाहिए। आपने घर में अपने कमरे के अंदर ये एक्सरसाइज कर सकते हैं, और दिन में 30 दफा ये एक्सरसाइज करनी है। मतलब 30 स्क्वाट्स अगर आप कर लेते हैं तो ये बहुत है। और आहिस्ता आहिस्ता आप इसकी तादाद बढ़ा भी सकते हैं। जब आपको लगे कि 30 स्क्वाट्स आप आसानी से कर लेते हैं तो उसको 50 पे ले जाएं, फिर 60 पे ले जाएं, फिर 70 पे, और जब 100 पे पहुंच जाएं, जब आप एक दिन में 100 स्क्वाट्स कर सकते हैं, तो ये बहुत जबरदस्त एक स्टेज है जिसपे आपने अपने हार्मोन्स को पुश करना शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से हार्मोन्स आपका साथ देंगे। और आपका जब टेस्टोस्टेरोन अच्छा होगा, आपकी जिल्द अच्छी रहने लगेगी। बुढ़ापे के जो असरात हैं वो जिस्म में नहीं होंगे। आपका टेस्टोस्टेरोन बेहतर होगा तो कब्ज के मसाइल आपकी जान छोड़ने लगेंगे। हाजमा अच्छा होगा, आपकी याददाश्त अच्छी होने लगेगी। गुस्सा, चिड़चिड़ापन, कोलेस्ट्रॉल बढ़ना, ये तमाम मसाइल कंट्रोल में हो जाएंगे। ये जादुई वर्जिश आप करके देखें, 15 दिन में आपके सामने इसका रिजल्ट आएगा। दूसरी जो वर्जिश है वो इंतहाई फायदेमंद और इंतहाई आसान वर्जिश है, और ये खास तौर पे उन लोगों के लिए है कि जो लोग कहते हैं कि हमारी जॉब जो है वो सारे दिन बैठने की है और हम वर्जिश के लिए टाइम नहीं निकाल पाते। हमारे जो काफ मसल्स हैं, मतलब पिंडलियों के जो मसल्स हैं, उनको हमारा दूसरा दिल, सेकंड हार्ट भी कहा जाता है, क्योंकि ये खून को बहुत अच्छी तरह से पंप करते हैं। आप जब अपने पाँव पे खड़े होके पंजों के बल ऊपर होते हैं और फिर नीचे होते हैं, तो आप बेसिकली ये काफ रेज एक्सरसाइज करते हैं। इस एक्सरसाइज को कहते हैं काफ रेजेस। काफ रेज जब आप करते हैं तो आपके जो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग मसल हैं टांगों के, ये एक्टिवेट होते हैं, और आपके जिस्म को ये सिग्नल जाता है कि शायद ये जो, और आपके दिमाग को ये सिग्नल जाता है कि हम इस टाइम चल रहे हैं, जिसकी वजह से आपको वॉक वाले फायदे मिलते हैं। ये बहुत ही मजे की बात है कि रिसर्च ये साबित करती है, जो लोग 5 मिनट दिन में काफ रेजेस कर लेते हैं, जो लोग 2 मिनट दिन में काफ रेजेस कर लेते हैं, सिर्फ 2 मिनट, तो उनको तकरीबन 20 मिनट की वॉक के फायदे मिलते हैं। और ये आप बड़े मजे से बैठ के अपने ऑफिस में भी कर सकते हैं। सिर्फ आपने अपने पंजों को ऊपर करना है, उससे आपके काफ मसल्स जो हैं वो हरकत में आते हैं, ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होती है, खून का बहाव बेहतर होता है, टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ता है, सर्कुलेशन इंप्रूव होती है।
تو وہ لوگ جو کہ اپنے لیے ورزش کے لیے ٹائم نہیں نکال پاتے، زیادہ بیٹھنے کی جاب ہے، تو ان لوگوں کو یہ ضرور کرنی چاہیے ایکسرسائز. اس کو کاف ریز کہتے ہیں. انتہائی فائدے مند چیز ہے. آپ کی نہ صرف یہ کہ بلڈ سرکولیشن بہتر کرتی ہے، یہ آپ کی ٹیسٹوسٹیرون بڑھاتی ہے، اور اس کے علاوہ یہ آپ کی اوور آل اسٹرینتھ، ٹانگوں کی اسٹرینتھ بہتر کرتی ہے، جس کی وجہ سے بیلنس ٹھیک رہتا ہے. تو یہ شاندار ایکسرسائز بھی آپ نے اپنی روٹین میں شامل کرنی ہے. اور تیسری جو ورزش ہے اس کو کہتے ہیں بٹر فلائی پوز. یہ ورزش بھی بہت ہی سادہ ورزش ہے، بہت آسان ہے، کوئی اکوپمنٹ کی ضرورت نہیں ہے، کسی سامان کی ضرورت نہیں ہے، گھر میں بیٹھ کے آپ آرام سے کر سکتے ہیں. 2 منٹ کے لیے یہ ورزش کرنی ہے. آپ نے کیا کرنا ہے کہ چوکڑی مار کے بیٹھ جانا ہے، اپنے پاؤں کو پکڑ لینا ہے آپ نے دونوں ہاتھوں سے، اور اپنی ٹانگوں کو آپ نے جس طرح تتلی کے پر ہوتے ہیں اس طرح ہلانا ہے. جب آپ اپنی ٹانگوں کو اس طرح سے ہلائیں گے تو آپ کا جو پیلوک ایریا ہے اس کے اندر بلڈ کی سرکولیشن بہت بڑھ جائے گی، جس کی وجہ سے ایک تو آپ کی فلیکسیبلٹی بڑھے گی، دوسرا یہ کہ آپ کا ٹیسٹوسٹیرون ہارمون جو ہے اس کو سٹیمولس ملے گا اور وہ بڑھنا شروع ہو جائے گا. اس سے آپ کا ٹیسٹوسٹیرون کی جو کمی ہے وہ پوری ہونے لگے گی، اور ٹیسٹوسٹیرون کو بڑھانے کے تمام فوائد آپ کو حاصل ہوں گے، جو قبض، معدے، یادداشت، غصہ، چڑچڑاپن، ان سب چیزوں کو بہتر کرے گا. تو دوستو یہ جو 3 سادہ ایکسرسائز ہیں، یہ اس کے لیے آپ کو کوئی مہنگی چیزیں خریدنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ گھر میں کر سکتے ہیں. میں بار بار یہ بات بتاتا ہوں اپنے چینل پہ، اپنی ویڈیوز میں، اپنے کلینک پہ آنے والے مریضوں کو، صحت کے اوپر بہت زیادہ پیسہ خرچ کرنا جو ہے یہ بے وقوفی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ناانصافی نہیں کی ہوئی، نہ ہی صحت کسی امیر کی معراج ہے. غریب آدمی بھی اپنے گھر میں صرف عقل مندی سے کام لے کے وہی صحت حاصل کر سکتا ہے جو امیروں کو فائدے ہے. بلکہ اگر آپ یہ ذہن میں رکھیں، اگر آپ کی صحت برقرار ہے تو آپ سے زیادہ امیر کوئی نہیں ہے. تو یہ 3 ورزشیں آپ نے ضرور کرنی ہے دوستو. اس کے علاوہ ذہن میں رکھیں کہ صرف ان ورزشوں سے ٹیسٹوسٹیرون نہیں بڑھے گا، خوراک بھی اچھی ہونی چاہیے. اچھی خوراک کا مطلب پھر یہی ہے کہ مہنگی نہیں، عقل مندانہ طریقے سے سادہ غذا استعمال کریں. انڈے ضرور شامل کریں، اس میں وٹامن ڈی ہوتا ہے. دہی ضرور شامل کریں، اس میں پرو بایوٹکس ہوتے ہیں جو آپ کی گٹ ہیلتھ کو بہتر کریں گے. گٹ ہیلتھ اچھی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے ٹیسٹوسٹیرون بہتر ہوگا، جو چیزیں آپ کھا رہے ہیں وہ آپ کے جسم کا حصہ بنے گی. تیسرے نمبر کے اوپر آپ نے کدو کے بیج، جس کو پمپکن سیڈز کہتے ہیں، وہ ضرور کھایا کریں. اس میں زنک ہوتا ہے، اور زنک مردوں کے لیے بہت ضروری ہے. چوتھے نمبر پہ بیف کا استعمال کبھی کبھی کیا کریں. بیف میں ہائی کوالٹی پروٹین ہے، اور اس میں بھی زنک کی بہت اچھی تعداد موجود ہے، جو کہ آپ کے ٹیسٹوسٹیرون کو بڑھاتی ہے. اور پھر 5ویں نمبر پہ لہسن استعمال کیا کریں. کچا لہسن نہار استعمال کر لیا کریں کبھی کبھار، ہفتے میں 2 سے 3 دن. اس میں جو ایلیسن موجود ہوتا ہے وہ آپ کے ٹیسٹوسٹیرون کو بہتر کرتا ہے، خون کی روانی آپ کے پرائیویٹ ایریاز میں بہتر کرتا ہے، جس کی وجہ سے ٹیسٹوسٹیرون بڑھتا ہے. اس کے علاوہ نیند کی کمی آپ نے نہیں ہونے دینی، 6 سے 8 گھنٹے لازمی سویا کریں. ذہنی تناؤ سے بچا کریں، اپنی جو سٹریس ہے اس کو کم کیا کریں، زیادہ اوور تھنکنگ نہ کیا کریں، تو آپ فٹ رہیں گے، بیماریوں سے دور رہیں گے. امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور یہ 3 ورزشیں آپ اپنی روٹین میں ضرور شامل کریں گے، اور اپنی جوانی کو بھرپور طریقے سے انجوائے کریں گے. بیماریوں سے آپ نجات حاصل کریں گے دوائیوں کے بغیر، غذا سے اور ورزش سے. اگر آپ کو آج کا میسج اچھا لگا ہے تو اس کو اپنے تک نہ رکھیں، صدقہ جاریہ سمجھ کے لوگوں سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ سب لوگوں کو اس کے بارے میں اویئرنیس ہو. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.